नबी पहले अपने घर के अंदर चले गए। इतने एक बात होर याद रखा जे, अगर कोई बंदा किसी को बुलान जाता है वह बंदा उहदे नाल ही टुर पैंदा है, इहदे नाल ही इहदे नाल इहदे घर जा सकता है। हुण इजाजत लैन की लोड़ कोई नहीं, क्योंकि घर का मालक नाल ही जा रहा है। अल्लाह अकबर अल्लाह। मेरे वीर तो जो फरमाना, मेरे नबी पहले अपने घर अंदर चले गए, असहाबे सुफा पीछे रह गए। जदों मेरे नबी दे दरवाजे ते पहुंचते ने, जाके सलाम अर्ज कीता, नाल फरमाते ने हजरत सानू अंदर आने की इजाजत है कि नहीं। प्यारे नबी फरमाते ने मेरे सहाबियो अंदर दाखिल हो जाओ, मैं मुहम्मद इजाजत दे चुकिया वां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मुरीद पीर दे घर जान इजाजत लैके, पीर मुरीदां दे घर जान इजाजत लैके, उस्ताद शागिर्दां दे घर जाए इजाजत लैके, शागिर्द उस्ताद दे घर जाए इजाजत लैके। अल्लाहु अकबर अल्लाह। इस तरह मेरे वीर होटलों के अंदर मेरे वीर जाते हैं, होटलों के अंदर जेड़े मखसूस कमरे लोगों ने किराए ते लए ने, उलमा ने लिखा है अगर किसी ने कमरा बुक करवाया है उस कमरे अंदर इजाजत बगैर नहीं जाना। इस तरह एयरपोर्ट या तारीखी मुकामात जिथे लिख दिता गया है बगैर इजाजत अगे नहीं जाना, उथे नहीं जाना। अल्लाह अकबर अल्लाह। जे जाओगे तो कानूनी मुजरम बन जाओगे। प्यारे पैगंबर जनाबी मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दस रहे ने, मेरे नबी तरीके दस रहे ने, घर में किंज जाना है, आम मुकाम से किंज जाना है, अपने शागिर्दां नूं किंज बुलाना है, शागिर्दां दे घर अंदर किंज जाना है, भाइयों के घर अंदर किंज जाना है, भैनों के कमरे अंदर किंज जाना है, अपने घर अंदर किंज जाना है, इजाजत किंज तलब करनी। अल्लाह अकबर अल्लाह। मेरे वीर तो जो फरमाना इन्ना ऐता तू प्यारे पैगंबर जनाबी मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी सीरत पाक तू ए बात साबित हुंदी है बगैर इजाजत किसी दे घर दाखिल होना नहीं होना, नहीं होना। पहले इजाजत लेनी जे सैयदना साद दा घर क्यों ना होए, मेरे नबी बगैर इजाजत दाखिल नहीं हुंदे। अल्लाह अकबर अल्लाह। जे मेरे जाबर दा घर क्यों ना होए, नबी बगैर इजाजत दाखिल नहीं हुंदे। जे घर मेरे अबू बकर सदीक दा क्यों ना होए, यानी मेरे नबी दे सुसर दा घर क्यों ना होए, हजरत बगैर इजाजत दाखिल नहीं हुंदे। मेरे नबी दा दूसरा सुसर सैयदना उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु दे घर दे अंदर मेरे नबी जाना होए बगैर इजाजत दाखिल नहीं हुंदे। अल्लाह अकबर अल्लाह। ओए गल इतू तक नहीं है, प्यारे पैगंबर जनाबी मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दियां बीवियां उम्महातुल मुमिनीन रजी अल्लाह तआला अन्हुन्ना मेरे नबी दे एक वक्त दे अंदर 9 घर आबाद सन। मेरे वीर तवज्जो फरमाना, सैयदा ज़ैनब फरमा दियां ने, उम्मुल मोमिनीन फरमा दियां ने मेरे घर के अंदर जदों मेरी सौकन सैयदा ऐशा सदीका रजी अल्लाह तआला अन्हा मेरे घर के अंदर आंदियां सन, इजाजत लैके आंदियां सन। जदों मैं ऐशा दे घर अंदर जांदी सी इजाजत लैके जांदी सी। इस अगे मेरे वीर प्यारे पैगंबर जनाबी मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी प्यारी बेटी सैयदा फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा दे घर दे अंदर जदों मेरे नबी जांदे इजाजत लैके जांदे सन। और इसे तरह सैयदा फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा फरमादियां ने जदों मैं अपने अब्बू नूं मिलन वास्ते जांदी, जदों मैं अपने पेकियां ते जांदी, अपने अब्बा हजूर जनाबी मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे घर मुबारक अंदर जांदी बीबी फातिमा फरमादियां ने जिन्नी देर तक मैं दरवाजे तू इजाजत तलब नहीं कर लेंदी सी, मैनू इजाजत नहीं मिल जाती सी, उन्नी देर तक मैं अपने बाप दे घर दाखिल नहीं हुंदी सी। इत्थे अपनियां मर्जियां। और जिस नबी ने इतनी प्यारी तालीम दी, की ख्याल है ओ नबी बगैर इजाजत किसी के घर दाखिल हो सकते हैं? क्यों भाई? जिस नबी ने अपनी बेटी के घर का इतना लिहाज किया और अपने सौरियां के घर अंदर मेरे नबी बगैर इजाजत दाखिल नहीं हुंदे सन,
وہ چکوال دی ایک حویلی اندر بغیر اجازت کی میں داخل ہو گئے جی سرکار آئے نے بلکہ شاید موجود ہے بزرگ میرے کول بیٹھے نے اے ویک کے آئے نے کہندے نے کہ قدم اتنے لگ گیا ہے میں پچھلے جمعے عرض کی سی کہ جی سرکار روحانی طور تے آئے نے تے پھر کسی نے نظر نہیں آئے تے جی سرکار جسمانی لحاظ نال آئے نے پھر وہ تو تحقیق کرنی چاہیے چلو کچھ پتا چلیا کہ قدم لگا ہے سرکار دا ایک قدم لگا ہے ویسے ایک انہوں کو غلطی ہو گئی ہے انہوں نے چاہیے کہ قدم دوویں لاندے چکوال والوں چاہیے سی کہ ایک قدم دونوں ہی بنا دے انہیں ایک بنا کے غلطی کی تھی مینوں ایک پوچھتا ہے کہ سرکار دا ایک قدم لگا ہے میں کیا سرکار دے قدم دو سن کنے سن بولو سرکار دے قدم مبارک دو سن ایک قدم تے کسی نو کھلار دینا ساڈے نزدیک سزا ہے کی ہے نہیں تے ماسٹرانو پوچھ لو ایک لات کسی نو کھڑیاں کرنا یہ ادب ہے کیوں جی ادب ہے یہ سزا ہے تے ایک قدم لگا دوسرا کیوں نہیں لگا اگو جواب سنو اس نوجوان دا کہنے لگا سرکار دے جڑے نالین مبارک نے جڑے پائیاں تے سینے تے نہیں لائے ہوندے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دی جتی دا نقشہ اب یہ بھی تو ایک ہی ہے نا یعنی وہ دس رہا سی کہ قدم ہی ایک ہے اللہ معاف میں کیا نالین مبارک اگے ہاں جی نالین او میں کیا نالین مبارک جی نالین تسنیہ دا سیگا ہے اے بولے ہی دو تے جاندہ ہے جی ایک ہوئے تے پھر نالن ہونا چاہیے ایک قدم ایک جتی نالین دو جتیاں پیارے نبی دے قدم مبارک دو سن چکوال والیاں نے ایک شو کیتا ہے دوسرا شو کیوں نہیں کرتے بول گئے ہیں بابا جی کہہ رہے ہیں اور اے بابا جی کہہ رہے ہیں میں گیا میں تحقیق کی ہے میں جا کے گوانڈیاں نو پوچھیا ہے اتنا بیگم کوٹ اندر بڑا شور ہے جی آج جناب چٹھا کلونی تو بس جا رہی ہے آج یوسف پارک تک ویگن جا رہی ہے آج فلان اے جی منتے ہی نہیں اور سانو مناؤ جس طرح منان دا حق ہے کیا پیارے نبی بغیر اجازت کے گھر داخل ہو سکتے ہیں ایسا نہ آئے تو قدم لایا تھے گئے یار عجیب صورت حال ہے نہ دروازے دا خیال ہے نہ دروازے دا لحاظ ہے اوپروں آئے چھال ماری قدم لایا تھے گئے ایسا ڈرامہ بنایا ہے اور قوم نو بیوقوف بنایا ہے اخ جی یہ منتے نہیں یہ بزرگ کہہ رہے سن میں گیا میں گوانڈیاں نو پوچھیا سناؤ یہ تو سرکار آئے نے کہنے لگی اسی گوانڈیاں نو پوچھیا ایک منٹ جی گوانڈی کہندے نے اسی قسم اٹھا کے کہنے ہاں کہ یہ ساڈے گوانڈیاں نے جھوٹ بولیا تھے حضرت نہیں آئے اس تو پہلے ہی کہہ رہے اس طرح ہوندا ہی نہیں تے بابا جی دس رہے نے اصل بابا جی جذبات بڑے مسئلے نے یار اتنا ڈرامہ اتنا جھوٹ نہیں ہونا چاہیے کہ پیارے پیغمبر اتنے حاضر ہوئے نے ایک قدم لایا تو چلے گئے اس طرح نہیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دی ساری سیرت پاک پڑھ کے دیکھ لو آپ جدو بھی کسی صحابی دے گھر گئے نے اجازت لے کے گئے نے سرکار ادب نو ملوزے خاطر رکھ کے گئے نے نمبر دو یہ تو آپ دی زندگی مبارک دا مسئلہ سی ادن سی ہوں تو ویسے بھی سرکار اللہ دیا جنتا اندر نے اور اللہ دے دربار اندر نے اللہ نے اپنے کول بلایا ہے اللہ مالک اگے دعا ہے اللہ سن قرآن اور حدیث سمجھن دی توفیق نصیب فرمائے وآخر دعوانا